तू की समझ रहे हो मिलाद दियां झंडियां ते बाजार सजा के अपने आप को आशिक कहने वाली कौम किथे फिरना रसूल दा दीन की है। सारे तू पहला अगर इस्लाम की गल करे सब तो पहला मलवाने फस जाने ने और सारे तो पहला पीर फसने ने। पीर वड्डे जानी ते मौलवी वड्डे जानी निकले ने जिन्हां कुड़ियां दे मदरसे बनाए ने। सुभान अल्लाह। इस्लाम साडा जड़ा अल्लाह दे नबी लैके आए सन उहदे विच चोर दा हथ कटे जे मैं जानी दी सुना सदा सुनान लगा सा जड़ी अल्लाह ने रखी। आओ ना जड़ा कुरान मेरे नबी लैके आए ने सुनावा। नबी जड़ा कुरान लैके आए ने उस कुरान दे अंदर जड़ा शादीशुदा जना करे उहदी की सदा है। शादीशुदा जना करने वाला सूरत नूर 18वां सिपारा आयत नंबर 2 अल्लाह ने कुरान विचों दी सदा की रखी। कवारा जना करे ओनू मेआ तो जलदा 100 कोड़ा मारना है 100 कोड़ा। कवारा बंदा जना करे ते जे शादीशुदा जना कर ले ओनू की सदा है। ओनू हुण कोड़े नहीं मारने ओनू की सदा देनी है। कमले हो खाली नमाज साडा दीन नहीं खाली नमाज साडा दीन नहीं। मैं नाला मैं इकबाल उदो पैरिस जाके आंदा सी कि पैरत दी मसीत मसीत नहीं। मैं ना अज पाकिस्तान दियां मसीतां भी मसीतां नहीं रही। क्यों मसीत वो हुंदी है जिथे रब दा कुरान सारा बयान किया जावे ते जिथे मौलवी अपने ढिड वाले मसले बयान कर देवे ते दूजे लुका देवे ओ मसीता मसीता नहीं। मस्जिद ओनू आखांगे जिथे रब दा हर बंदा अपने घर विच आजाद है। मेरे मुर्शिद करीम फरमांदे सन अपने घर दे अंदर हर बंदा आजाद है। बादशाहां नूं गालां भी कट लैंदा अपने घर बैठ के आंदा मैं अपने घर बैठा वां मैनूं कौन डक सकदा है। और रब दा कुरान रब दे घर विच आजाद नहीं। वेखो लोको केड़ा हाल है अज अल्लाह दा कुरान अल्लाह दे घर विच आजादी नाल पढ़न दी इजाजत नहीं। मैं सुनाना अगर एवें गल करां दरवेख कुरान च 18 सिपारा सूरत नूर आयत नंबर 2 विच अल्लाह ने की फरमाया वे कि शादीशुदा जना करे ते ओनू साबित हो जावे ने जना कीता है। ओनू जमीन विच इना इना टोया कढ के खड़िया कर दियो पत्थरां दा एक ढेर ला दियो। इलाके दे लोग इकट्ठे कीते जान मुसलमानां दा एक गिरोह जमा हो जाए लोग जमा हो जान इकट्ठे हो के काजी फैसला करे इस बंदे ने जना कीता है ए औरत इन्हां दोवां ने जुर्म कीता है इन्हां नूं सज़ा मिलनी है जिहड़ी ओ सज़ा मिलनी है जिहड़ी अल्लाह ने इन्हां वास्ते रखी है। मैं बयान करा जिहड़ी रब ने जानी वास्ते सज़ा रखी है। खाली नमाज पढ़न दा नाम मुसलमानी नहीं इस्लाम दा हर हुक्म मनन दा नाम मुसलमानी है। सुभान अल्लाह। बेशक ओए भोली बलावा खाली इस्लाम नमाज नहीं। मैं गल करन लगा सा ओनू टोए विच खड़ा कीता है काजी फैसला करे कि इस बंदे ने ज़ना कीता है इनू पत्थर मारे जाणगे जिवें अल्लाह दे नबी दा कानून अल्लाह जो अल्लाह ने बनाया नबी दी शरीयत विच इनू मारो पत्थर। फिर पत्थर सारे मुसलमान जड़े खड़े होणगे मारनगे ओ डिब्बा इन्ना पट्ठे पत्थर इकट्ठे करके पत्थर रखे होणगे पत्थर फड़नगे ओनू खलोते नू मारनगे फड़ के ओनू मारनगे। मामा है ते भड़ेवे नू मारेगा चाचा है ते भतीजे नू मारेगा भरा है ते भरा नू मारेगा। उहदे नक ते वज जाए उहदी अख ते वज जाए उहदे सिर ते वज जाए उहदा दंद टुट जाए उहदा कन्न पाट जाए पत्थर फड़ना है ते जोर जोर नाल मारी जाने ने ओनू मारी जाने ने। अल्लाह फरमांदा पत्थर मारन लगे तैनूं रहम ना आवे। सुन सुत्या मैं की कह रहा पत्थरों नूं मारन लगे तैनूं रहम ना आवे। एक किंदी सजा है जिन्हों अल्लाह ने औरत दिती अपनी कार फिर अगे जाके होर किसे नाल ज़ना करदा है उनकी सजा रब ने की रखी है। इत्थे जे बदनज़ीर दा दौर होवे ते इत्थे नहीं लभनी ते अगले जहान क़यामत वाले दिन सारियां दे सामने रब ने दे देनी है। सुभान अल्लाह। बच गया इत्थे आंदा जी
कौन है थानेदार नूं 10 रुपये ला ते जान छड़ाओ इत्थे जे बच जाएगा ते अगले जहान अल्लाह फरमांदा मारो इनू पत्थर मारो पत्थर मारे जाणगे मार मार के ओना चिर ओनू छड्डना नहीं जिन्ना चिर ओंदी जान निकले ना सुती कौम ओ सुती की सुना रहे अल्लाह दा कुरान सुना रहा जेड़ा कुरान नबी लैके आए सुनो सुना रहा शादीशुदा जेड़ा ज़ना करे ओनू 100 कोड़ा नहीं मारना ओनू पत्थर इंज मारने ने जदों दी जान निकल जाए उदों छड़ देना जिन्ना चिर जान ना निकले उनके सिर च वजन कंध ते वजे मुंह ते वजे मारी जाने ने पत्थर अल्लाह फरमांदा पत्थर मारन लग्या जे किसी ने आख्या इंज करके जे सट्ठिया हौली जी है मेरा मामा है उनके दिल च तरस आया रब फरमाया मैं ओनू जालमा विचों लिख देंगा सुभान तू की अल्लाह समझ रहे हो मिलाद दियां झंडियां ते बाजार सजा के अपने आप नूं आशिक कहने वाली कौम किथे फिरना रसूल दा दीन की है सारे तू पहला अगर इस्लाम दी गल करे सब तो पहला मलवाने फस जाने ने और सारे तो पहला पीर फसने ने पीर वड्डे जानी ते मौलवी वड्डे जानी निकले ने जिन्हां कुड़ियां दे मदरसे बनाए ने सुभान अल्लाह नारा तकबीर नारा रिसालत नारा तहकीक हजरत आला मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फजल अहमद चिश्ती साहब हजूर ख्वाजा मोहम्मद शफीउल्लाह जिप्पाक भोलिया तू दीन नहीं सुने आली समझ आ गई मेरी गल दी मैं की कहना चाह रहा साडे कोल दीन नहीं पहुंचा दीन पूरा दीन करता मैं वेखा मौलवी मसीते जे सुबह दी नमाज पढ़ावे जे दीन बयान करे जे शाम नूं नमाज पढ़ा जावे मेरा नक वट देई मस्जिदा वेखते टाइलां पत्थर क्लीन आला स्पीकर आला साउंड थले पत्थर संगे मरमर ला ला के पत्थर एडे प्यारे जनाब मस्जिदा एडियां तैयार कीतियां ने अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की फरमांदे ने आपने फरमाया मैं कमाले हुनर नू की वेखा यार तुसा मस्जिद की गल कर दे ओए होए होए लो मेरे मौला एडी सोहनी मस्जिद बनाई थी मस्जिदां टाइलां पत्थर वालियां ने पर बंदे विच कच्चे ने पहले मस्जिदां कच्चियां सन ते बंदे पक्के सन मस्जिदां कच्चियां ते बंदे पक्के हुण मस्जिदां पक्कियां ते बंदे कच्चे मैं तुहानू आखां इधर वेखो अगर इस्लाम वाली सदा रखिए ना सब तो पहला मौलवी एवें पत्थर मार मार के मारे जाने केड़े मौलवी जिन्हां कुड़ियां दे दरस बनाए बेशक बेशक उन्हां मौलवियां ने सिर्फ कोई कुड़ी नूं आलम बनाने की इजाजत शरीयत नहीं देती मेरे नबी दी शरीयत औरत नूं इलम आलम बनने की इजाजत नहीं देती ना है नहीं औरत अपने प्यो को इलम पढ़ना या माँ को पढ़ना घर बस जिन्ना सिख लवे उहदा नसीब अगर औरत नादरा कुरान मजीद भी ना पढ़े कल क़यामत वाले दिन उहदे कोल पुछया नहीं जाना भी तू नादरा पढ़ी सक नहीं सा पढ़ी सिर्फ अल्लाह नूं एक मन्ने रसूल नूं दा रसूल मन्ने बस अपना ईमान दीन बचा के कब्र नूं जावे एक ही ड्रामेबाजी मैं हामला बना रहा वो आलमा बनांदे मौलवी हामला बना दिंदा और दसो यार मैं गल गलत कर रहा ते अगर इस्लाम दा कानून आ जाए तो सारे तो पहला मौलवी ही बसीरपुर दे चौक च खलो के टोया कढ़ के पूरे शहर दे सरकार बंदे होण ते पत्थर मार देण क्यों है मौलवी जी फलाने मुसलमान दी इज्जत फड़ ली सी बोला सुत्या गल मैं सच कर रहा पोला पोला ओ पोला औरत नूं फिर एवें हाँ जिन्हों फिर इंज सजा मिलनी है ना उन्होंने अगले जान नहीं मिलनी उन्होंने गुसल दो जनाजा पढ़ाओ दफन करो तो जन्नत जाएगा ऐस जुर्म में बख्शा जाएगा और कोई जुर्म होया तो फिर अल्लाह बेहतर जानता इस जुर्म में उन्हें बरी हो जाना जो सजा उन्होंने मिल गई दुनिया से एवें ही औरत नूं फिर एवें करना है उन्होंने भी पत्थर मारने ने उन्होंने बिठाना है या इंज टोए विच उन्होंने पत्थर मारने शुरू कर दो उन्हें जिसले जान निकल जाए उन्होंने फिर
ایویں غسل دیو کفن دیو دفن کر دیو انہوں بھی ایویں دوواں لڑکی تے لڑکی نو میں ایک پوچھو سا اج ویکھ اج شادی شدہ بندہ غیر عورت نال یاری لا لوے ان دی بیوی نو پتا ہوئے بھی میرے خامد دی فلاں عورت نال دوستی لگ گئی ہے یاری اج کل یاری ہوندی بغیرتی واسطے بھی اور کوئی یاری نہیں لگ گئی ہے ان دے سورے نو بھی پتا لگ جائے ان دے پراواں نو بھی پتا لگ جائے تے کوئی غصہ نہیں کرن گے آکھن گے چل یار لگا پھرے کھے مٹی کھاندا پھرے زنا کردہ روے تے ان دے پرا پیکے بڈی غصہ نہیں کرے گی اس سے عورت نال اگر وہ نکاح کر لوے گا میری گل سمجھا جے میں کتھوں دی گل کر رہا ہیں جناب نال اگر ذہن شریف ہوئے تو پھر سمجھا جے اگر او اس بدکاری کرے ان دے نال زنا کرے تے سارے راضی نے کسے نو پتہ لگ جائے سارے نو بڈی نو پتہ ہے میرا خامد فلانی عورت نال فلانے پتہ ہوندہ ہے سارے نو وہ چپ کر جائے کوئی گل نہیں چپ جس وقت انہوں زنا کر رہے ہیں دوزخ جائے گا تو چپ نے تو جدو انہیں نکاح کرنے حرام کر رہے ہیں تو چپ نے انہوں نے حلال کر لئیے نکاح ہوئے گا تو حلال ہو جائے گی انہوں حلال کر لئی سو تے بڈی نے بھی رس کے پیکیاں تے ٹور پینے سوریاں بھی تے پیکیاں بھی پراواں بھی تے پیو بھی گانا کرنی شروع کر دینیاں نے چاچیاں بابیاں بھی انہوں کی موت پئی سبال بھی ہے سب کو جگہ پھر کیوں کیتی بیٹھا دوجا میں کہا میرے رب نے قرآن 4 دی اجازت دیتی ہے تینوں کی تکلیف ہوئے جڑا اینی گل آکھے کہ دوجیے نے کیوں کیتی وہ کافر ہو جائے گا جڑا بندہ دوسری عورت نال نکاح کرے تے آکھن بھی انہیں کیوں کیتی ہے انہوں کلمہ دوبارہ پڑھنا پڑنا ہے رب نے اجازت دیتی ہے 4 عورتاں نکاح وچ رکھ سکتے جی ایک وقت 4 عورتاں رکھ سکتے جی ایک وقت بولا بول ستیا تے زنا واسطے پاویں چواں نال یاری لا لوے تے سارے چپ نے برادری شریکہ سارا اے میں گل معاشرے دی کر رہا تے میں تجربے شدہ کر رہا بندے سانوں بھی ساریاں گلاں آن کے رپورٹاں دین میں تو آکھو بھی یہ نانو پتہ تو نہیں ہوتا سارا پتہ ہوتا میں نے اگلے دن ایک بندہ دا مولوی یار تو ایویں بیان کیتا ہے بھی ٹول آلے نے انج کر کے جناب وہ تیاں نچیاں اینے وادوں والے کپڑے وال کھلے چھڑے تے فلم والا دلہن نو کہندا ہے سامنے ویکھو ایسے دیکھو ادھر دیکھو تھوڑی سی سمائل مسکرائے انج جویں تو کول سا میں آکھو تیرے ورگے مینوں آن کے دس دیندے نے میں کیڑا کول ہونا مینوں کی پتہ بھی ہوتے کی ہوتا ہے مینوں جناب والے بندے دس دیندے نے بھی یار انجن جو ظالم کردے نے تے اگو او جڑا منڈا ہے اپنی بیوی تو ویکھ کے چپ کر جو انہیں اچھا بڑی اچھی فلم بن گئی خدا رہو میرے ماں ہن صحیح دسو ہے جڑی میں گل کیتی ہے بھئی او اگر حرام کرے شادی شدہ بندہ تے اوندے تے چپ نے اگر حلال کر لوے نکاح کر لے تے حلال ہوگی نا نکاح کر لوے تے سارے ٹپ پین گے انہا مطلب ہے اے دوزخ جاوے تے بڑی بھی راضی ہے تے سارے خوش نہیں جندے تے سزا پتھر مار مار کے مارن دیئے او میں زناح کردہ رہے بدکاری کردہ رہے تے سارا ٹبر راضی ہے تے نکاح کر لے رب نے فرمایا سی نکاح کر لے جے تاں اللہ نے فرمایا نا 4 نال نکاح کرے جے بھی ایک بیمار ہوئے تے دوسری کول چلے جائے جے دوسری بیمار ہوئے تے تیسری کول ٹر جائے جے زنا نہیں کرنا دوزخ جاؤ گے جدو سارے شہر دے سامنے زنا کرنا انہوں میں پتھر مار مار کے مار دیتا جاوے گا تو دوبارہ کسے زنا کرنا ہے انہوں نے بابا ہو نے ویکھنے نہیں اک چک کے تو جدو سونیا چوڑے دا قانون آ جاوے تے چوڑے دا قانون ہے جس ملک وچ چوڑے دے قانون ہے مولویاں دا میں ووٹ پاؤ تے میں بھی اتھوں دا ایم پی اے بننا ہے میں کہ نبی دا دشمن بن رہے تے ووٹ دین دے نا تے منگن دے حیران ہو گیا یار ایویں دا بھی دور ہونا سی نا کدی انج دا بھی دور ہونا سی بولتے سی سبحان اللہ ہے اچھا جڑے راضی بیٹھے ہو بولو سبحان اللہ جنہوں نے میری گل سن کے اللہ دا قرآن سنایا نبی دی شریعت دا حکم سنایا جڑے آندے نے مولوی حق سنایا او پیار نال بول دیو مہربانی